सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट की जानिब से वो फैसला जिसे 18 दिसंबर को महफूज किया गया था, 18 दिसंबर से जिस फैसले का इंतज़ार किया जा रहा था, 190 मिलियन पाउंड अलकादर ट्रस्ट अलकादर यूनिवर्सिटी का, ये फैसला आज एहतसाब अदालत के जज नासर जावेद राना की जानिब से कमरा अदालत में अडयाला जेल में बानी पीटीआई बुशिया बीबी इमरान खान साहब बुशिया बीबी साहबा की लीगल टीम की मौजूदगी में सुना दिया गया है। अदालत की जानिब से बानी पीटीआई इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस में अपने अख्तियारात के गलत इस्तेमाल पर अदालत की जानिब से 14 साल की सजा जो है वो सुनाई गई है, जबकि बुशिया बीबी साहबा इमरान खान साहब की अहलिया उन्हें शरीके मुलजमा होने पर अदालत की जानिब से जो फैसला अनाउंस किया गया है उसमें 7 साल की सजा जो है बुशिया बीबी साहबा को सुनाई गई है। यानी अदालत की तरफ से जो नैब का रेफरेंस था इमरान खान के खिलाफ बुशिया बीबी साहबा के खिलाफ, उसमें नैब कानून के मुताबिक जो मैक्सिमम सजा होती है इमरान खान को, तो मैक्सिमम 14 साल की सजा जो है वो अनाउंस की गई है। कैद बा मुशक्कत जो है वो अदालत की जानिब से फैसला सुनाया गया है, लेकिन बुशिया बीबी साहबा को चूंकि शरीक मुलजमा के तौर पर लिया गया है तो उन्हें मैक्सिमम जो सजा है 14 साल की, उसमें से 7 साल की सजा जो है बुशिया बीबी साहबा को सुनाई गई है। इसके अलावा जो फैसला अब तक अनाउंस हुआ है, फैसले की जो अब तक की डिटेल सामने आई हैं, उसमें यह भी किया गया है कि इमरान खान को 14 साल की सजा के साथ साथ उन्हें 10 लाख रुपए का जुर्माना किया गया है। बुशिया बीबी साहबा को 5 लाख रुपए का जुर्माना किया गया है और जो अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी है उसे अदालत की जानिब से बहके सरकार जो है उसे जब्त करने का, सरकार की तहवील में लेने का जो है वो हुक्म सादिर फरमा दिया गया है। आज रात 11:30 बजे का वक्त दिया गया था यह फैसला सुनाने के लिए। कोई 15 से 20 मिनट यह फैसला ताखीर का शिकार हुआ। 18 दिसंबर को अदालत की जानिब से जो फ्रीकैन हैं उनके दलाइल गवाहों के बयानात कलमबंद होने के बाद इस केस का फैसला महफूज किया गया था और इस फैसले की अनाउंसमेंट की जो पहली तारीख नाज़रीन दी गई थी वो 23 दिसंबर थी, लेकिन 23 दिसंबर को यह फैसला अनाउंस नहीं हुआ था। 23 दिसंबर को अदालती जो स्टाफ था उनकी तरफ से नई तारीख जो है वो दी गई थी कि अब ये फैसला, क्योंकि जज साहब रुखसत पे हैं, जज साहब ट्रेनिंग पे हैं, तो ये फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। लेकिन 6 जनवरी को भी फैसला नहीं सुनाया गया और बताया गया कि जज साहब छुट्टियों पे हैं। फैसले की नई तारीख जो सामने आई थी वो 13 जनवरी की तारीख जो है वो दी गई थी कि अब यह फैसला 13 जनवरी को सुनाया जाएगा। 13 जनवरी को नाजरीन इमरान खान साहब की लीगल टीम, बुशिया बीबी साहबा, उनकी लीगल टीम कमरा अदालत में हाजिर नहीं हुए थे, तो अदालत ने कोर्ट ऑर्डर करके उस रोज का 13 जनवरी की समाअत का ऑर्डर जारी करके जो है ये कहा था कि यह फैसला आज 17 जनवरी को जो है वो सुना दिया जाएगा। तो कुछ क्या सराहियां की जा रही थी, कुछ ऐसे डाउट्स जो है वो सामने आ रहे थे कि शायद आज भी यह फैसला 17 जनवरी को ना सुनाया जाए, लेकिन आज यह फैसला अदालत की तरफ से 190 मिलियन पाउंड केस में जो है अदालत की जानिब से अनाउंस कर दिया गया है। इमरान खान को 14 साल की सजा और बुशिया बीबी साहबा को 7 साल की सजा जो है वो सुनाई गई है। अब इस केस में नाज़रीन जब यह फैसला अदालत की जानिब से कमरा अदालत में अनाउंस किया गया तो आज इमरान खान साहब की लीगल टीम वहां पर मौजूद थी, बैरिस्टर गौहर वहां पे मौजूद थे, सलमान अकरम राजा कमरा अदालत में मौजूद थे, नैब की जो प्रोसिक्यूशन टीम है और खास तौर पर वो तफ्तीशी जिन्होंने ये रेफरेंस इमरान खान और बुशिया बीबी साहबा के खिलाफ कंपाइल किया था, इन्वेस्टिगेशन की थी, नैब के तफ्तीशी मियां उमर नदीम, वो भी कमरा अदालत में मौजूद थे। तो अदालत में जब यह फैसला सुनाया जाना था तो बानी पीटीआई इमरान खान को कमरा अदालत में लाया गया, बानी पीटीआई के साथ जो बुशिया बीबी साहबा हैं उन्हें भी कमरा अदालत में लाया गया और फिर जब दोनों मुलजमान कमरा अदालत में हाजिर हुए तो जज साहब की तरफ से नासिर जावेद राना की तरफ से जो फैसला है वो पढ़कर कमरा अदालत में जो है उस फैसले की अनाउंसमेंट जो है वो कमरा अदालत में कर दी गई। और इसमें नाज़रीन जो अहम डेवलपमेंट है कि बुशिया बीबी साहबा जो कि जमानत पे थी, रिहा थी, इमरान खान साहब तो अडयाला जेल में थे, लेकिन इस फैसले की अनाउंसमेंट के बाद इमरान खान साहब की अहलिया बुशिया बीबी साहबा को अरेस्ट कर लिया गया है, गिरफ्तार कर लिया गया है। 7 साल का जो सजा का फैसला, कैद का फैसला उनके खिलाफ आज कमरा अदालत में जो है वो सुनाया गया है। जब नाज़रीन हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं अदालत की जानिब से फैसला सुनाया जा चुका है। फैसले की अब तक की जो डिटेल्स हैं वो हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं। पार्लियामेंट हाउस में जो कौमी असम्बली का इजलास चल रहा था और सेनेट का इजलास चल रहा था, इस इजलास में जो पीटीआई के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान शिरकत कर रहे थे उनकी तरफ से
ایوان کے اندر اور ایوان کے باہر پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جو ہے بھرپور اپنا احتجاج جو ہے اس فیصلے کے اوپر جو ہے وہ ریکارڈ کروایا گیا ہے. اس فیصلے کی اناؤنسمنٹ سے پہلے ناظرین کچھ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی طرف سے عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ان میں ہمت ہے تو عمران خان کے خلاف فیصلہ سنا کے دکھائیں, اور اگر عمران خان کے خلاف فیصلہ سنایا گیا تو جب بھی بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر آئیں گے تو ان سب کو دیکھ لیں گے. تو یہ ایک طریقے سے جو علیمہ خان صاحبہ کا سٹیٹمنٹ تھا کہ فیصلہ سنانے کی ان کی ہمت نہیں کہ عمران خان کے خلاف فیصلہ سنا سکیں, تو یہ ایک طریقے سے عدالت کو جو فیصلہ سنانے والے جج ہیں ان کو تھریٹ کرنے کے مترادف تھا. لیکن جج صاحب نے آج کسی دھمکی سے کسی تھریٹ سے مرغوب ہوئے بغیر یہ جو محفوظ کیا گیا فیصلہ تھا 18 دسمبر کو اس فیصلے کو اناؤنس کر دیا ہے. بانی پی ٹی آئی کو گزشتہ سال نومبر 2023 میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو ہے وہ اریسٹ کیا گیا تھا, اور پھر 1 دسمبر 2023 کو عمران خان کے خلاف بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف جو ریفرنس ہے اسے احتساب عدالت میں فائل کر دیا گیا تھا. اور اس میں الزام عمران خان صاحب پہ یہ ہے کہ بطور وزیر اعظم جب 190 ملین پاؤنڈ ملک ریاض حسین کے ان کی فیملی کے برطانیہ میں پکڑے گئے, اور برطانیہ میں اس پکڑے گئے پیسے کی وضاحت ملک ریاض حسین ان کی فیملی نہیں دے سکی, منی ٹریل نہیں دے سکی, نہیں بتا سکے کہ برطانیہ میں وہ اتنی بڑی اماؤنٹ جو ہے کہاں سے لے کے آئے, اس کا جواز کیا ہے, اس کے ڈاکومنٹس کیا ہیں, اس کے شواہد کیا ہیں. اس کو وائٹ منی جو ہے وہ ثابت کرنا تھا جو ملک ریاض حسین واپس ثابت نہیں کر پائے تھے. تو ان کے پاس دو آپشن تھے, ایک تو یہ تھے کہ اس کیس کو ملک ریاض حسین ان کی فیملی جو ہے وہ برطانیہ کے کورٹس میں کنٹیسٹ کرتے. دوسرا آپشن یہ تھا ملک ریاض حسین کے پاس کہ وہ آؤٹ آف کورٹ جا کے اس کیس کی سیٹلمنٹ کر لیتے. تو ملک ریاض حسین نے این سی اے کے ساتھ آؤٹ آف کورٹ جا کے سیٹلمنٹ کی تھی, لیکن یہاں پر بھی جو حکومت پاکستان تھی, عمران خان صاحب کی حکومت تھی, پی ٹی آئی کی حکومت تھی, اسے بھی ایکٹیویٹ کیا گیا تھا. عمران خان صاحب نے جو بیرون ملک سے پیسہ ریکور کر کے پیسہ پاکستان میں لانے کے حوالے سے ایک یونٹ بنایا تھا, ایسیڈ ریکوری یونٹ, اس کے سربراہ شہزاد اکبر کو بنایا گیا تھا. شہزاد اکبر وہاں پہ گئے, این سی اے کے ساتھ جا کے بات چیت کی, حکومت پاکستان کے حوالے سے کچھ یقین دہانی وہاں پہ کروائی گئی. تو تب یہ پیسہ جو وہاں پہ پکڑا گیا تھا آؤٹ آف ڈیل جو سیٹلمنٹ وہاں پہ ملک ریاض حسین نے کی, اس کے نتیجے میں این سی اے کے پریس ریلیز کے مطابق یہ پیسہ حکومت پاکستان کو ملنا تھا. لیکن ہوا یہ کہ جب یہ پیسہ پاکستان میں ٹرانسفر ہونا تھا, وہاں پر جو اکاؤنٹ دیا گیا وہ سپریم کورٹ میں ملک ریاض حسین کا جو لائبلٹی اکاؤنٹ ہے وہ اکاؤنٹ نمبر وہاں پہ دے دیا گیا, اور پھر یہ پیسہ حکومت پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں اکاؤنٹ میں آنے کے بجائے تو ملک ریاض حسین کا لائبلٹی اکاؤنٹ تھا. جو پیسے ملک ریاض حسین نے ایک سندھ میں 16,000 ایکڑ کی اراضی کی خریداری میں فراڈ کے سلسلے میں جرمانہ جو دینا تھا, اس جرمانے میں ملک ریاض حسین کے اس جرمانے میں ایڈجسٹ کروا دیے گئے تھے. لیکن بعد ازاں یہ جو پیسے 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ میں آئے تھے, عدالت عظمیٰ کے 3 رکنی بینچ نے, چیف جسٹس قاضی فائزہ نے اس پیسے کو حکومت پاکستان کو واپس کر دیا تھا کہ یہ پیسہ جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں لائبلٹی اکاؤنٹ میں جمع کروایا گیا ہے یہ پیسہ یہاں پہ جمع نہیں ہونا چاہیے تھا, بلکہ جب این سی اے کی طرف سے یہ پیسہ پریس ریلیز جاری کی گئی, یہ پیسہ حکومت پاکستان کو ملے گا, اور پھر یہ خبریں سامنے آئیں کہ وہ پیسہ ملک ریاض حسین کو ہی برطانیہ سے پاکستان واپس لا کے ملک ریاض حسین کے ہاتھ پکڑا دیا گیا ہے. تو جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہے ان کی طرف سے این سی اے کو خطوط لکھ کے کہا گیا تھا کہ یہ جو ہوا ہے آپ نے تو پیسے حکومت پاکستان کو دیے تھے, آپ نے ملک ریاض حسین کے پیسے برطانیہ میں پکڑے تھے, لیکن وہ پیسہ جب پاکستان میں گیا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا کہ وہ پیسہ ملک ریاض حسین کو جو ہے اسی کے سپرد کر دیا گیا. تو آج اس ریفرنس کا عدالت نے فیصلہ سنا دیا ہے. عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کو دونوں کو کنوکٹ کر دیا گیا ہے 14 سال 7 سال کے لیے. لیکن باقی جو شریک ملزمان ہیں جس میں ملک ریاض حسین, شہزاد اکبر ہیں, فرح گوگی ہیں اور 3 اور ملزمان ہیں, 6 ملزمان کو ایبسکونڈر قرار دیا گیا تھا. ان کی جو فائل ہے, ان کا جو کیس ہے اسے داخلے دفتر کر دیا گیا ہے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین, اللہ حافظ.